जिस दिन तुम्हें कुरान समझ में आ गया, इस दिन तुम्हारा ना कोई मसलक होगा और ना ही कोई फ़िरका। इबादत से रब नहीं मिलता। अगर अल्लाह को राज़ी करना चाहते हो तो इसकी मखलूक की खिदमत करो, क्योंकि रब को अपनी मखलूक बहुत अजीज़ है। दिल ना तोड़ें, क्योंकि इसकी पहुँच अर्श मुअल्ला तक है। अच्छी बातें पढ़ने की आदत हो तो अच्छी बातें करने की आदत खुद ब खुद बन जाती है। जब तुम दूसरों के दुख मिटाने लगोगे तो तुम्हारा दर्द अल्लाह मिटाएगा। जिस तरह दरख्त की कीमत इसके फल के हिसाब से होती है, इसी तरह इंसान की कीमत इसके अखलाक के हिसाब से होती है। रिश्ते और ताल्लुक़ निभाना एक फ़न है, जिसके लिए दौलत की नहीं, महज एहसास की ज़रूरत होती है। जो लोग दर्द को समझते हैं वो कभी भी दर्द की वजह नहीं बनते। जो दूसरों को अपने काबिल नहीं समझते, हकीकत में वो खुद किसी के काबिल नहीं होते। अपने वो नहीं होते जो आपकी गलतियों और इज़्ज़तों का तमाशा बनाएं, बल्कि अपने वो होते हैं जो आपकी गलतियों पर प्यार, मान, भरोसे, एहतराम और अदब का पर्दा डालें। अच्छे लोगों को अगर ठोकर मारोगे तो वो टूटेंगे नहीं, लेकिन फिसल कर तुम्हारी ज़िंदगी और पहुँच से बहुत दूर चले जाएंगे। बेसकूनी बढ़ जाए तो इबादत का वक्त बढ़ा दो और अल्लाह से बात करो और अपने दुख का मदावा इसी से मांगो। वो ही रहीम व करीम है। इज़्ज़त जितनी दोगे मोहब्बत इतनी गहरी होगी। इज़्ज़त के बग़ैर मोहब्बत का कोई वजूद नहीं, क्योंकि रिश्ता कोई भी हो, इज़्ज़त के बिना सब कुछ बेकार है। खुश रहा करो, क्योंकि परेशान होने से कल की मुश्किल दूर नहीं होती, बल्कि आज का सुकून भी चला जाता है और ये ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है। अच्छे दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। मुख्तसर सा क़याम है और बस हम यादें छोड़ के चले जाएंगे। लोगों को इस बात से गर्ज नहीं कि आप खुश हैं या नहीं, उन्हें उस बात से फ़र्क पड़ता है कि आप इन्हें खुश रख रहे हैं या नहीं। लोग तुमसे चाहे जो भी छीन लें, पर तुम्हारा मुकद्दर नहीं छीन सकते। इज़्ज़त इतनी ही दो जितनी के कोई काबिल हो। अगर इससे ज़्यादा दोगे तो अपनी इज़्ज़त खो दोगे। आंसू मुस्कुराहट से ज़्यादा स्पेशल होते हैं। पता है क्यों? क्योंकि मुस्कुराहट तो हर किसी के लिए होती है, मगर आंसू सिर्फ उनके लिए होते हैं जिन्हें हम खोना नहीं चाहते। किरदार अच्छा हो तो लोग कब्र का रास्ता भी पूछ के पहुंच जाते हैं। सिर्फ एहसास बदलते हैं, वरना मोहब्बत और नफ़रत दोनों एक ही दिल से होती हैं। जिन रिश्तों में हम सस्ते पड़ जाएं, वो रिश्ते हमें बहुत महंगे पड़ते हैं। एक कामयाब इंसान इन्हीं पत्थरों से अपनी बुनियाद बनाता है जो लोगों ने उसे मारे होते हैं। आंसू कमाल की चीज़ होते हैं, देखने में बहुत शफाफ नज़र आते हैं, हालांकि पता नहीं कितना मैल, कितना खोट, कितना पछतावा ये अपने साथ बहा कर ले जा रहे होते हैं। जब कभी आप अपनी ज़िंदगी के हादसात पर नज़र दौड़ाएंगे, आप पर इंकशाफ होगा कि जिस इंसान के आप सबसे ज़्यादा माजरत के मकरूज़ हैं, वो शख्स आप खुद हैं। मकसद मर जाए तो इंसान मर जाता है। बेमकसद ज़िंदगी कितनी ही तवील क्यों ना हो, मौत से बदतर है। इंसान ख्वाहिशों से बंधा हुआ एक ज़िद्दी परिंदा है। उम्मीदों से ही घायल है और उम्मीदों पे ही ज़िंदा है। हवाएं मौसमों का रुख बदल देती हैं और दुआएं मुसीबतों का। तंग दस्ती में सखावत करना, गुस्से में सब्र करना, ताकत होते हुए भी माफ़ करना अफजल तरीन नेकियां हैं। नफ़रत को हज़ार मौके दो कि वो मोहब्बत बन जाए, लेकिन मोहब्बत को एक मौका भी ना दो कि वो नफ़रत बन जाए। इज़्ज़त एक महंगा तोहफ़ा है, इसकी उम्मीद सस्ते लोगों से ना रखें। बेबस इंसान का इलाज सिर्फ सजदा है।
فرد کا سجدہ ہو اور اللہ نہ ملے، ایسا ممکن ہی نہیں۔ جھوٹ رزق کو کم کر دیتا ہے۔ کچھ لوگ گھڑی کی طرح ہوتے ہیں، جب بھی ان کی طرف دیکھو اپنی اوقات بتا دیتے ہیں۔ خود کو غلط سمجھنے کی توفیق بھی اللہ کی طرف سے ملتی ہے، ورنہ تو لوگ غلط ہوتے ہوئے بھی خود کو صحیح سمجھتے ہیں۔ کبھی کبھی دل کی بات صاف صاف بتا دینی چاہیے، کیونکہ بتا دینے سے فیصلے ہوا کرتے ہیں اور نہ بتانے سے فاصلے۔ زمین کی وکالت نہیں چلتی جب کوئی فیصلہ آسمان سے اترتا ہے۔ آپ کے 3 چہرے ہوتے ہیں، پہلا وہ جو آپ دنیا کو دکھاتے ہیں، دوسرا وہ جو آپ اپنے گھر والوں کو دکھاتے ہیں، اور تیسرا وہ جو آپ کسی کو نہیں دکھاتے، وہ آپ کا اصل چہرہ ہوتا ہے۔ وقت اور سمجھ ایک ساتھ خوش قسمت لوگوں کو ملتے ہیں۔ وقت پر اکثر سمجھ نہیں ہوتی اور سمجھ آنے تک وقت نہیں ملتا۔ زندگی روز کچھ نہ کچھ سکھاتی ہے، لیکن بنیادی چیز یہ ہے کہ انسانوں سے توقعات کم سے کم رکھیں اور اوپر جو ذات ہے اسی پر توکل کریں۔ کوئی ناراض ہو تو کتنی منتیں کرنی پڑتی ہیں اسے منانے کے لیے، اور ایک اللہ پاک کی ذات ہے جو ایک آنسو سے عمر بھر کے گناہ معاف کر کے مان جاتا ہے۔ انسان کا دل توڑنے والا شخص اللہ کو معاف نہیں کر سکتا۔ ضد انسان کو لے ڈوبتی ہے، چاہے اچھے کی ہو یا برے کی۔ زندگی لچک مانگتی ہے، اور جو انسان بات بے بات رشتے ناتے میرے تمہارے کی لڑ پکڑے، وہ ہمیشہ بے سکون ہی رہتا ہے۔ اس شخص کو کوئی نہیں بدل سکتا جس کو اپنے اندر کوئی غلطی نظر نہ آئے۔ جیب بھاری ہو تو دشمن بھی خطائیں معاف کر دیتے ہیں، اور ہاتھ خالی ہوں تو سگے بہن بھائی بھی سلام نہیں کرتے۔ رشتوں کو بچانے کے لیے خود ایک قدم پیچھے ہٹ جانا بزدلی نہیں، انسانیت ہے۔ بدگمانی میں اتنی طاقت ہے کہ وہ ذہنی سکون برباد کرنے کے ساتھ ساتھ انسان کے خونی رشتوں کو بھی منٹوں میں ختم کر دیتی ہے۔ دنیا کی لذتوں کو ختم کرنے والی چیز، موت کو کثرت سے یاد کرو۔ کچھ سوالوں کے جوابات صرف وقت دیتا ہے، اور جو جواب وقت دیتا ہے وہ لاجواب ہوتا ہے۔ علم ایک درخت ہے، الفاظ اس کے پتے ہیں، اور عمل اس کا پھل ہے۔ اخلاق کے پھول تقسیم کرنے والوں کا دامن کبھی بھی خوشیوں سے خالی نہیں رہتا۔ تم قطرہ مانگتے ہو، میرا رب دریا عطا کرتا ہے۔ جھوٹ کے درختوں پر اعتبار کی چڑیا لوٹ کر نہیں آتی۔ سوچ اگر خوبصورت ہو تو اللہ تعالیٰ تقدیریں بھی بدل دیتا ہے۔ کسی بھی رشتے میں خوبصورت ہونا معنی نہیں رکھتا، وفادار ہونا اہمیت رکھتا ہے۔ یہ کبھی نہیں سوچنا کہ اللہ مجھے ہی کیوں آزماتا ہے، بلکہ یہ سوچنا کہ اللہ انہی کو آزماتا ہے جن سے وہ محبت کرتا ہے۔ سچ بولنے سے زیادہ مشکل اپنے متعلق سچ سننا ہوتا ہے جس کی ہم اجازت نہیں دیتے۔ برداشت کرنا بزدلی نہیں بلکہ زندگی کا ایک اہم اصول ہے۔ جس کے پاس قوت برداشت ہے وہ کبھی ہار نہیں سکتا۔ نفرت ایک مردہ ہے جسے لوگ اپنے دلوں میں رکھ کر دلوں کو قبرستان بنا لیتے ہیں۔ ابھی ایسے الفاظ ایجاد نہیں ہوئے جو احساس کو بیان کر سکیں۔ احساس کی دنیا الفاظ کی دنیا سے بہت آگے ہے۔ آپ کی شخصیت اس بات سے ظاہر ہوتی ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ آپ کا رویہ کیسا ہے جو آپ کے لیے سود مند نہیں ہیں۔ موت سے پہلے آپ کو دی گئی تمام چیزیں آپ سے واپس لے لی جاتی ہیں، اور وہ تمام چیزیں دے دی جاتی ہیں جو آپ کو دینا ہوتی ہیں۔ اچھے اساتذہ وہ ہوتے ہیں جو آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ کہاں دیکھنا ہے، لیکن یہ نہیں بتاتے کہ کیا دیکھنا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔